अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसी मालूमात जिससे पहले शायद ही आपने सुनी होगी। जी हाँ नाज़रीन कराम, आज हम आपको बताएंगे इस वीडियो में कि बैतुल मामूर क्या है और बैतुल मामूर कहाँ है। सातों आसमान के ऊपर क्या एक और काबा है और ये बैतुल मामूर तक इंसान क्यों नहीं पहुंच सकता और बैतुल मामूर कब और कैसे आया। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन कराम, बैतुल मामूर जो अल्लाह तबारक व ताला का खास घर है, लेकिन ये इंसान की पहुंच से बहुत दूर है और इसकी खास वजह यह है कि बैतुल मामूर दुनिया में मौजूद ही नहीं बल्कि ये बिल्कुल खाना काबा के ऐन ऊपर सातवें आसमान पर वाक़े है और अल्लाह तबारक व ताला के फरिश्ते हर वक्त बैतुल मामूर का तवाफ करते हैं। और जिस बैतुल मामूर का जिक्र अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान पाक की सूरह तूर की आयत नंबर 4 में इरशाद फरमाया है, जिसका तर्जुमा है बैतुल मामूर जो कि सातवें आसमान पर मौजूद है, ये अल्लाह ताला का घर है और अल्लाह के फरिश्ते हर वक्त इस बैतुल मामूर का तवाफ करते रहते हैं। बैतुल मामूर की वज़ाक़ता बिल्कुल खाना काबा जैसी ही है। जब अल्लाह तबारक व ताला ने अल्लाह के नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर उतारा तो आप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के हमराह जन्नत के कुछ खुशबूदार पत्ते और हजर अस्वद भी आप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दिया और आप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और इन तमाम चीज़ों को उस मकाम पर उतारा जहाँ पर आज खाना काबा मौजूद है। और उसके बाद अल्लाह तबारक व ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि ऐ आदम कि इस जगह पर मेरा घर यानी कि बैतुल्लाह तामीर करो, जैसा कि तुमने बैतुल मामूर को सातवें आसमान पर देखा है, और फिर इसका हज और तवाफ करो। और नाज़रीन किराम, शबे मेराज की रात जब प्यारे आका नबियों के सरदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रूहुल अमीन हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के हमराह सातवें आसमान पर पहुँचे तो उन्होंने फरिश्तों की एक जमात को खाना काबा का तवाफ करते हुए देखा। इस पर आप हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने बताया कि 70,000 फरिश्तों की एक जमात सुबह को और 70,000 फरिश्तों की एक दूसरी जमात शाम को रोज़ाना बैतुल मामूर का तवाफ़ करती है, और ये कि जो एक जमात एक मर्तबा बैतुल मामूर का तवाफ़ कर ले तो उसे दोबारा क़यामत तक का मौका नहीं मिलेगा। और इसकी वजह यह है कि फरिश्तों की तादाद इतनी ज़्यादा है कि उनकी क़यामत तक दोबारा कभी भी बारी नहीं आएगी। हर दिन इन 70,000 फरिश्तों की जमात का एक लीडर बना दिया जाता है जो उनको बैतुल मामूर पर ले आता है और मुकर्ररा वक्त तक उन्हें अल्लाह तबारक व ताला की इबादत करने का वक्त देता है। आप हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उन फरिश्तों को अल्लाह तबारक व ताला की नमाज पढ़ते हुए देखा कि वो रुकू करते, क़याम करते और फिर सजदे में चले जाते। तो आप हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम से दरियाफ्त किया, ये कैसी इबादत है? आप हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने बताया कि ये नमाज अदा कर रहे हैं। तो जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को ये इबादत इतनी ज़्यादा पसंद आ गई कि
کہ انہوں نے اپنی امت کے لیے اللہ تبارک و تعالی سے نمازوں کا تحفہ مانگ لیا۔ کیونکہ محترم عزیز دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ نماز شب معراج کے بعد مسلمانوں پر فرض ہوئی ہے؟ اور اس سے پہلے مسلمان کون سی عبادت کیا کرتے تھے اور کیسے عبادت کرتے تھے؟ نماز فرض ہونے سے پہلے مسلمان سبقہ میاں کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے، اور پھر جب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم شب معراج کی رات اللہ تبارک و تعالیٰ سے ملاقات کے لیے گئے تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے 7ویں آسمان پر کچھ فرشتوں کو سجدے کی حالت میں دیکھا، کچھ کو قیام میں دیکھا اور کچھ فرشتوں کو رکوع میں دیکھا۔ اور تب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جبریل علیہ السلام سے دریافت کیا، یہ کیا کر رہے ہیں؟ تو حضرت جبریل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ نماز ادا کر رہے ہیں، اور جو فرشتہ جس بھی انداز میں ہے، یعنی کہ جو سجود میں ہے، جو قیام میں ہے، جو رکوع میں ہے، وہ قیامت تک ایسے ہی رہیں گے۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ عبادت اتنی زیادہ پسند آ گئی کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی امت کے لیے نمازوں کا تحفہ مانگ لیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم پر کتنا بڑا خاص کرم ہے کہ تمام عبادتوں کا مجموعہ ہمیں ایک نماز میں عطا فرما دیا، یعنی کہ ہم ایک ہی نماز میں سجدہ بھی کرتے ہیں، رکوع بھی کرتے ہیں اور قیام بھی کرتے ہیں۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں بار بار نماز ادا کرنے کا حکم بھی دیا ہے، اور ہمارے پیارے آقا نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بار بار اس بات پر زور دیا ہے کہ اے میری امت نماز مت چھوڑنا، اے میری امت نماز کو کبھی مت چھوڑنا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ نماز ہی وہ عبادت ہے جس کا قبر میں سب سے پہلے پوچھا جائے گا۔ محترم ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ کو انسان کی عبادت کی کیا ضرورت ہے؟ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے جو ہر وقت اس کی عبادت کرتے ہیں، انہیں نہ تو بھوک لگتی ہے اور نہ ہی نیند آتی ہے۔ پس ہمیں تو نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے گناہوں کو بخش دے اور ہمیں جنت میں داخل کر دے۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔